बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, प्रोग्राम बड़ी खबर के साथ मैं हूं सदफ मलिक और मेरे साथ हैं अमजद वड़ाइच। नाज़रीन, कल की बड़ी खबर भी अच्छी थी लेकिन आज की खबर बड़ी भी है और अच्छी भी है। वज़ीर आज़म ने MQM के हेडक्वार्टर 90 का दौरा किया है। वज़ीर आज़म ने गुज़श्ता रोज़ कौम को एक बड़ी खबर सुनाई और बड़ी अच्छी खबर सुनाई। उसका फ़ायदा तो यकीनन आवाम को पहुँचा, लेकिन इसका मकसद अपनी हुकूमत को असम्बली के अंदर नंबर गेम के बहरान से भी निकालना था। क्या वो इसमें कामयाब होंगे? ये हमारा आज का सबसे बड़ा सवाल है। इससे पहले कि गुफ्तगू के सिलसिले को मज़ीद आगे बढ़ाएं, पहले यहाँ देखते हैं एक रिपोर्ट। मशहूर ज़रबुल मिसल है कि सुबह का भूला शाम को वापस घर लौट आए तो उसे भूला हुआ नहीं कहते। इसी ही ज़रबुल मिसल की अमली तस्वीर देखनी हो तो MQM की हुकूमती इत्तेहाद में दोबारा शमूलियत की सूरत देखी जा सकती है। चंद रोज कबल MQM के वफाक से अलहदगी के फैसले ने सबको हैरान कर दिया, मगर ये हैरानी देर पा साबित न हो सकी। MQM की हुकूमत से अलहदगी के बाद वज़ीर आज़म अपनी हुकूमत बचाने के लिए कभी चौधरी साहबान के घर दौड़े गए तो कभी मौलाना फजल रहमान और नून लीग की हमायत के हसूल के लिए दिन रात एक कर दिया, मगर मज़कूरा जमातों ने ये कहकर हुकूमत को साफ जवाब दे दिया कि वो डूबती कश्ती का सहारा नहीं बनेंगे। बिलाखिर हुकूमत को MQM के तमाम मुतालबात न चाहते हुए भी तस्लीम करना पड़े और मुल्क और कौम के वसीतर मफादात में MQM ने हुकूमती बेंचों पर बैठने का फैसला कर लिया। वजीर आजम साहब के इस जज्बा खैर सगाली, जमहूरियत के फरोग और मुल्क की नाजुक सूरत हाल को सामने रखते हुए मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट हुकूमती बेंचों पर बैठने का ऐलान करती है। अल्ताफ भाई ने RGST पे उनके तहफ़्फ़ुज़ात थे। मैंने उनसे कहा कि मैं आपको ब्रीफिंग कराना चाहता हूँ अपनी इकोनॉमिक टीम के जरिए, और कुछ उन्होंने ब्रीफ किया और हमने मौखर कर दिया उनके कहने पे कि जब तक कंसेंसस एवॉल्व नहीं होगा हम आगे नहीं चलेंगे। MQM ने हुकूमती इत्तेहाद में दोबारा शमूलियत करके एक बार तो वज़ीर आज़म गिलानी की डूबती कश्ती को सहारा दे दिया, मगर देखना यह है कि अपोजिशन हुकूमत को टफ टाइम देती है या फिर फ्रेंडली अपोजिशन का किरदार अदा करके हम सब एक हैं के नारे का मिस्ताक बनती है। जी अमीर साहब, काफ लीग ने और नून ने ऐसे मुतालबात सामने रख दिए जिनकी एक तवील फहरिस्त है। क्या ये पूरे होते हुए नजर आते हैं? देखें, प्राइम मिनिस्टर ज़ाहिर है जब ये क्राइसिस शुरू हुआ जिसमें MQM ने भी अलहदगी का ऐलान कर दिया और JUI ने भी कर दिया, उसके बाद वो असम्बली में अक़लियत में चले गए, कौमी असम्बली में, और उनको अपने जो नंबर गेम आप कह रही हैं नंबर पूरे करने के लिए उनको कहीं ना कहीं हाथ पाँव मारने हैं। बिल्कुल। तो उसके लिए वो पहले तो गए नून लीग की तरफ, चीफ मिनिस्टर से उन्होंने मीटिंग की, और उसके बाद काफ लीग की तरफ गए, चौधरी शुजात और परवेज़ लाई से मुलाकात की उन्होंने वहाँ पे, और उनसे भी यही उन्होंने रिक्वेस्ट की, यही चीज़ डिस्कस की कि वो कोई उनमें से गवर्नमेंट को इस वक्त कंधा दे। लेकिन हुआ ये है कि दोनों मुस्लिम लीगें लगता है कि ज़्यादा पंजाबी कहते ना चौड़ हो गई हैं। अच्छा। ठीक है, अब देखें अगर मुतालबात जो उन्होंने रख दिए हैं और ख़ास तौर पे नून लीग की अगर देखें, उसके बाद उन दोनों पार्टीज ने कहा कि हम अपनी नून लीग के मुतालबात उन्होंने कहा कि दोनों पार्टीज ने ये कहा कि हम अपनी पार्टी के फोरम पे लेके जाएंगे और वहाँ पे हम डिस्कस करेंगे, जो फैसला वो आपको बता देंगे। ठीक है। जो फैसला होना था उन्होंने मीडिया को बता दिया। मियां नवाज शरीफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, चौधरी शुजात साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, दोनों ने, और उन्होंने लोगों को बता दिया ये हमारे मुतालबात के हैं। ठीक है। अब मियां नवाज शरीफ और जो शुजात हुसैन दोनों के जो मुतालबात थे उनमें जो टॉप पे था वो तो यही था पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, इनकी कीमतों में इजाफा वापस लिया जाए। वो गुज़श्ता रोज़ प्राइम मिनिस्टर ने उसकी अनाउंसमेंट कर दी, वापस ले लिया, और 31 दिसंबर की सतह पे कीमतों को वापस लिया। वहाँ की हद तक तो ये पूरा हो गया उनका मुतालबा। लेकिन बाकी जो मुतालबात हैं, क्या वो महंगाई, दोनों ने करप्शन की बात की, दोनों ने महंगाई की बात की। अब करप्शन एक ऐसा इशू है कि जिसके ऊपर आप कहें जी ये तो नहीं, वो कंट्रोल पाकिस्तान में, वैसे तो पूरी दुनिया में, लेकिन पाकिस्तान में इस वक्त नो डाउट सबसे बड़ा मसला ये वार एंड टेरर के बाद आप कह लें ला कानूनियत के बाद वो यही है, करप्शन। चूँकि उसके ला कानूनियत के नतीजे में जाने लोगों की महफूज नहीं है, उनके माल महफूज नहीं है, और करप्शन के नतीजे में तो आपका मुल्क भी महफूज नहीं हो सकता, चूँकि आप डेवलपमेंट नहीं कर सकते, आप गवर्नेंस को बेहतर नहीं कर सकते, आप वो रिजल्ट वैसे भी पाकिस्तान अभी तरक्की याफ्ता ममालिक में तो है नहीं, तरक्की पजीर है, ऐसे में करप्शन अफोर्ड नहीं करता पाकिस्तान, वो कोई मुल्क भी अफोर्ड नहीं करता। लेकिन मसला ये है कि क्या करप्शन कंट्रोल हो सकती है, जो अब ये एक रिलेटिव टर्म है।
ٹھیک ہے کہ جتنی بھی کنٹرول ہو جائے ہم یہ کہہ سکتے ہیں یہ نہیں کنٹرول ہوئی ہوگی بھی نہیں. اس طریقے سے وہ جو ایک آئیڈیل سچویشن ہے وہ تو ہونے کے لیے بہت کچھ اور کرنا پڑتا ہے. اس میں صرف آپ یعنی جو 100% ہے بالکل وہ اگر ہوتی ہے تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں جی ہوگی ہے وہ تو یعنی ایک یہ ایسا ایشو. سملرلی مہنگائی ایک ایسا ایشو ہے جس کو کنٹرول کرنا اس وقت ہے پوری دنیا میں ریسیشن کے بعد مہنگائی کا سارا وہ ایک چکر چل رہا ہے, لیکن پاکستان میں تو بہت ہی زیادہ ہے, بہت تیزی سے زیادہ تیزی سے بڑھ رہی ہے. ویسے پوری دنیا میں ایسا ہے. اب یہ بھی ایک ریلیٹیو ٹرم ہے ٹھیک ہے کہ اس کو آپ جو ہے وہ کبھی بھی آپ راضی نہیں ہو سکتے کہ جی نہیں کنٹرول ہوئی, چونکہ یہ دونوں چیزیں وہ جو عوام میں بڑی پاپولر ہیں, ان کو اچھی لگتی ہیں. کوئی بھی اس کی بات کرے گا, اللہ کرے اس پہ عمل بھی کرے, لیکن یہ ہے کہ اس کی بات کرے گا تو وہ اچھا لگے گا. سملرلی آپ دیکھیں کہ انہوں نے بدعنوانوں کو نکالا جائے. اب ایک گورنمنٹ آلریڈی کرائسس میں ہو, وہ نیومیریکل جو گیم ہے, نمبر گیم ہے, اس میں وہ آلریڈی کرائسس کا شکار ہو, تو وہ کس بدعنوان کو نکالے گی اور کس کو رکھے گی؟ گورنمنٹ بھی انہیں چلانی ہے. تو یہ بھی کون بدعنوان ہے, کون بدعنوان ہے؟ یحییٰ خان نے 313 نکالے, بھٹو نے نکالے, اس کے بعد آپ دیکھیں جو جنرل مشرف نے بھی نکالے. تو کیا بدعنوانی اس سے ختم ہوئی؟ بدعنوان کون سے ہیں؟ پھر یہ فیصلہ کون کرے گا کہ کون بدعنوان ہے؟ ٹھیک ہے, اور اس کو نکال دے گی تو آپ اس کے بعد کورٹس کیسے ریئیکٹ کریں گی؟ اس کے لیے آپ کو ایک لمبی ایسی ایکسرسائز بہت ٹرانسپیرنٹ کی, وہ کیا ہمارے سسٹم میں یہ پاسبل ہے کہ آپ ان کو نکال سکیں؟ نہ تو سول بیوروکریسی سے اس کو آپ اس طریقے سے ایسے اوور نائٹ آپ نہیں کر سکتے. انہوں نے 72 گھنٹے کا ٹائم دیا ہے ولنگنیس شو کرنے کے لیے اور 45 دن کا ٹائم دیا ہے اس پہ عمل درآمد کے لیے. تو یہ کیا از اٹ پاسبل؟ وہ بھی پاسبل نہیں ہے. یعنی یہ ایسی چیز ہے جس کو میں نہیں سمجھتا کہ گورنمنٹ دونوں وجوہات کی بنیاد پہ, ایک تو یہ پاسبل نہیں ہے, دوسرا یہ ہے کہ وہ اسمبلی کے اندر اگر منسٹرز کو ایسے کہیں جی یہ کرپٹ ہے اس کو نکال دیا ہے, تو وہ کیسے یہ آئیڈینٹیفائی ہوگا, پروو کیسے ہوگا؟ آپ الزامات کی بنیاد پہ تو کسی کو نہیں نکال سکتے. بے شک کرپشن کی بہت سٹوریاں معاشرے میں گردش کر رہی ہیں, ریومرز ہر طرف یہ ہوتا ہے جی فلاں کھا گیا, فلاں لوٹ گیا, فلاں نے اتنی بڑی گیم ڈال دی, فلاں نے اتنے ارب کما لیے فلاں گیم میں. لیکن چیزیں یہ ہیں کہ اس کو اسٹیبلش کرنا, سبسٹینشیٹ کر کے جب کسی کو آپ نکالتے ہیں تو یہ بہت بڑا ایک اس کے کیریئر کے لیے جو آپ کہہ لیں ایک بندہ پولیٹیشین ہے یا کوئی بھی ہے, تو ایسی پارٹی جو آلریڈی جس کی گورنمنٹ اقلیتی گورنمنٹ ہو, اس کے لیے یہ فیصلہ کرنا بھی بڑا مشکل ہے. عدالتی فیصلوں پہ عمل درآمد تو آسان, عدالتی فیصلوں پہ عمل درآمد کا بھی ایشو دیکھیں. یہ پچھلے 1 سال سے دسمبر میں پچھلے سال یہ فیصلہ آیا تھا, یہ دسمبر بھی گزر گیا, اب تو 13واں مہینہ لگ گیا اس کو. لیکن کیا یہ اس کے اوپر اتنا بڑا جو گیپ ہے کہ سپریم کورٹ یہ کہتی رہی ہے جی NRO کے اوپر آپ جو ہے وہ پریزیڈنٹ کے بارے میں سوئٹزرلینڈ گورنمنٹ کو لیٹر لکھیں, ان کو کہیں کہ کیس ری اوپن کیے جائیں. گورنمنٹ کہتی ہے ہمارے لیے بڑی امبیرسنگ سچویشن ہے. یہ عمل درآمد کا ایشو صرف ایک ہے NRO کا, جو NRO کے اوپر پریزیڈنٹ کا خط لکھنا ہے. دیکھیں باقی چیزیں عمل درآمد ہو چکے ہیں, وہ کوئی اتنے بڑے ایشو نہیں ہے. یہ مین ایشو ہے نا جس پہ جو بٹوین دا لائنز جو بات ہوتی ہے وہ اس کی ہوتی ہے. تو کیا وہ گورنمنٹ کے لیے ممکن ہے؟ ممکن نہیں ہے. جب تک وہ لیٹر نہیں لکھا جاتا, اگر کورٹ یہ کہتی رہتی ہے لکھیں اور گورنمنٹ نہیں لکھتی, تو اس کا مطلب ہے عمل درآمد نہیں ہوا. یہ بھی ایک ایسا ایشو ہے جس کا آنسر جو ہے وہ پازیٹیو نہیں گورنمنٹ دے سکتی. احتساب کا عمل تو شفاف بنایا جا سکتا ہے. احتساب کا عمل ڈیفینیٹلی وہ شفاف بنایا جا سکتا ہے, اس پہ گورنمنٹ نے ولنگنیس بھی شو کر دی ہے. لیکن ہوا یہ ہے کہ ہمارے ملک میں جب بھی کوئی گورنمنٹ آتی ہے احتساب کا نعرہ لگاتی ہے, اور یہ 50-60 سے ایوب صاحب آئے اور اس کے بعد آنور دیکھیں ہر گورنمنٹ جو آتی ہے وہ